बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। तीन बहुत आम खबरें मुझे आपके सामने रखनी है और तीनों के बारे में आपको बताता हूँ वो क्या है। एक तो हुकूमत प्रोपेगेंडा कर रही है बार बार कि जनाब उन्होंने इकॉनमी ठीक कर दी है। सिर्फ एक फैक्टर आज आपके सामने रखूँगा और कोशिश करूँगा रोज़ाना एक आधी चीज़ आपके सामने ज़रूर रखूँ ताकि इनका पोल खुले। ये लोगों को बेवकूफ़ समझते हैं, लोगों के घर का बजट इन्होंने तबाह कर दिया है और ये अपनी ही कारकर्दगी से अपना ही मुवाजना करते हैं कि 10 दिन पहले हम आपको जो है वो बड़े वाले डंडे से मार रहे थे, आज हम आपको थोड़े से छोटे वाले डंडे से मार रहे हैं। ये कौन सा मुवाजना है भाई? आपने तो महंगाई कम करनी थी। तो मैं एक एक करके पोल खोलूंगा। आज इन्होंने बड़ी बगलें बजाई, बड़ी इन्होंने कल तालियां बजाई और बड़े इन्होंने नारे लगाए। तो इनके नारों में कितनी सदाकत है, बहुत बड़ा पोल खोलूंगा मैं इस वीलॉग के आखिर में। और एक चीज़ आईनी तरमीम के हवाले से है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मुझे आपको बतानी है। लेकिन सबसे पहले इमरान खान साहब की सूरत हाल। इमरान खान साहब की जेल के अंदर मुलाकातें रोक दी गई हैं। 18 तारीख तक उनसे कोई नहीं मिल पाएगा, इसका बंदोबस्त किया गया है। अब 18 तारीख तक क्यों नहीं मिल पाएगा वो मैं आपको बाद में बताता हूं, नेक्स्ट स्टोरी इसके ऊपर है। लेकिन इमरान खान साहब को 18 तारीख तक मिलने से उन्होंने इनकार कर दिया जी, कोई नहीं मिल सकता। उसकी वजह यह है कि सिक्योरिटी के इश्यूज हैं और जेल के अंदर कुछ मामला है, एक्सरसाइजेज चल रही हैं। तो इमरान खान कोई माजा गामा तो नहीं है ना। ओ भाई, वो इमरान खान साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान, पूरी दुनिया में उसका नाम है। दुनिया के बासर अफराद की फहरिस्त के अंदर वो आदमी कहाँ खड़ा है जाकर आप चेक कर लें। और दुनिया के कितने लोग उसको जानते हैं और उसको मिलना चाहते हैं ये भी आप जाकर चेक कर लें। उसकी क्रेडिबिलिटी आप चेक कर लें। वो एक आवाज़ देता है जेल में बैठकर और पूरा पाकिस्तान चौक हो जाता है। 4-4, 5-5 शहर एट अ टाइम बंद हो जाते हैं। वो इतना ताकतवर आदमी है पॉलिटिकली और पाकिस्तान के लोग उससे प्यार करते हैं। सबसे ज़्यादा वोट पाकिस्तान की तारीख में उसने हासिल किए हैं। तो आम आदमी थोड़ी है कि उससे आप मुलाकात बंद करवा देंगे किसी भी बहाने से। तो 18 तारीख तक के लिए इन्होंने मुलाकात बंद करवा दी है। इसमें बैरिस्टर गौहर ने उमर अयूब साहब के साथ और रऊफ हसन साहब के साथ बैठकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने कहा जी पहले भी इमरान खान पे 2 हमले हो चुके हैं और इमरान खान साहब अपने मुंह से खुद कई दफ़ा कह चुके हैं कि उनकी जान को ख़तरा है। और इमरान खान से हमें आज के दिन की उन्होंने वार्निंग दी है कि हर हाल में मिलाया जाए। इमरान खान आम कैदी नहीं है। हमें पहले से अंदाजा था कि उनके साथ क्या किया जा रहा है या क्या किया जा सकता है। इसमें मुराद सईद का एक स्टेटमेंट है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मुराद सईद का आप स्टेटमेंट सुन लें, आपको आइडिया हो जाएगा कि मामला किस तरफ जा रहा है। मुराद सईद ने कहा कि मैंने महीनों पहले इतला दी थी कि एस्टेब्लिशमेंट नवंबर से पहले पहले इमरान खान के हवाले से अपने घिनौने मंसूबों पर अमल दरामद का इरादा रखती है। पाकिस्तान में मुकम्मल तौर पर मिस्र मॉडल को लागू किया गया है। मिस्र में जो है वो जनरल सीसी ने वहाँ पे मुर्सी को जेल में मार दिया था और जो मोहम्मद मुर्सी थे उनके बाद से लेकर फिर क्या सिचुएशन रही वो तब से अब तक वहाँ पे इक़्तिदार पे काबिज है। तो वो यहाँ पे वो कह रहे हैं जी मिस्र मॉडल जो है वो लागू किया जा रहा है। गुज़िश्ता दिनों लगने वाली मुलाकातों पर पाबंदी, इमरान खान की एहलिया के बाद इनकी बहनों की भोंडे केसेस में गिरफ्तारी और इनके वकील इंतज़ार पंजूथा की गुमशुदगी अगर इस खदशे को तकवीत देने के लिए नाकाफ़ी थी तो अब अडियाला से इमरान खान के हवाले से आने वाली खबरें इस बात पर मोहरे तस्दीक सब्त कर रही हैं कि इमरान खान की ज़िंदगी को शदीद खतरात लाहक है। ये मुराद सईद ने बताया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान पर काबिज माफिया को मुखलिसाना मशवरा है फ़ौरन से पेशतर पार्टी क़यादत और वकला को इमरान खान से मिलने दिया जाए ताकि वो इनकी खैरियत के हवाले से कौम को आगाह करें। इमरान खान और मोहम्मद मुर्सी शहीद के कद में जो फ़र्क है इसका शायद आपको इस वक्त अंदाज़ा नहीं है। इस आग से खेलने की ख्वाहिश तर्क कर दें वरना किसी के दामन में खैर नाम की खैरात नहीं रहेगी। तो मुर्सी जो था वो बेशक वहाँ का बहुत बड़ा लीडर था लेकिन इमरान खान जितना कद नहीं था। इमरान खान की पाकिस्तान में जो फॉलोइंग है वो अनप्रेसिडेंटेड है। यानी कभी भी किसी लीडर को पाकिस्तान में इतनी ज़्यादा मकबूलियत नहीं मिली जो इस वक्त इमरान खान साहब को मिली है। यानी तारीख के मुश्किल तरीन इलेक्शन लड़के वो सबसे बड़ी जमात साबित हुआ। हालांकि उसकी फार्म 47 जाली बना बना के इन्होंने सीटें छीनी, फिर भी इतनी सीटें छीनने के बावजूद पहले नंबर पे आज भी वो है। यानी इतनी ज्यादा सीटें थी इमरान खान के पास कि वो छीन छीन के थक गए, लेकिन फिर भी वो सबसे बड़ी जमात है। अब भी पार्लियामेंट में सबसे आगे वही है। इमरान खान की बहन ने भी एक स्टेटमेंट दिया है और ये बात बताई थी अलीमा खान साहिबा ने और उन्होंने बड़ा क्लियरली ये स्टेटमेंट पहले दिया था। उन्होंने कहा था कि इमरान खान ने बताया कि ये मुझे मारना चाहते हैं और ये फैसला 1 माह पहले हुआ था और वो ये भी कहते रहे इमरान खान कि मुझे मुर्सी की तरह मारना चाहते हैं। ये अलीमा खान साहिबा ने पहले बता रखा है। उन्होंने ये स्टेटमेंट दे दिया था इमरान खान साहब के हवाले से
बहरहाल इस वक्त जो इमरान खान साहब की सूरत हाल है, जेल में उनको कोई मिलने नहीं दे रहा, और ये चीज़ें रिपोर्ट की जा रही हैं कि शायद उनकी बिजली बंद है, कोई कह रहा है कि जी उनको खाना ठीक नहीं मिल रहा, कोई कह रहा है जी उनको बुरे हालात में रखा गया है, कोई कह रहा है जी उनको बाहर निकलने की इजाज़त जो सांस लेने की थी, चलने की, वो भी उनकी मना कर दी गई है। तो इमरान खान साहब को कह रहे हैं जी बहुत ज़्यादा तंग किया जा रहा है। अच्छा, ये किया क्यों जा रहा है, अब ज़रा आप इस तरफ आ जाएं ताकि आपको चीज़ें समझ आ जाएं। इमरान खान साहब का इस वक्त अपनी पार्टी के लोगों से मिलना बहुत ज़रूरी है, या उनका पैगाम बाहर आना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इमरान खान को यह पता है कि उनकी लाइफ के लिए और उनकी सियासत के लिए ये डेथ वारंट है अगर आईनी तरमीम हो जाती है तो। उन्होंने इसीलिए कहा था कि डू और डाई, यानी ये मेरे लिए मरो या मारने का मुकाम है, आर या पार जिसको कहते हैं आप उर्दू में। तो इमरान खान साहब ने कहा था ये आर या पार वाला मामला है, आईनी तरमीम वाला। देखिए, अगर आईनी तरमीम कर लेती है हुकूमत तो फिर उनके हालात बहुत बेहतर हो जाएंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फिर छुट्टियों पे चले जाए, एंजॉय करें। फिर उसके बाद कोई बहुत बड़ी अवामी तहरीक चली तो चली, वरना कोई फायदा नहीं है। और अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस आईनी तरमीम को नाकाम बना देती है तो फिर ये हुकूमत जो मर्जी कर ले, इसको फिर घर जाना पड़ेगा। अब ये दोनों के सर्वाइवल का मामला है। आईनी तरमीम के नंबर हुकूमत के पास पूरे नहीं है, नंबर पूरे करने के लिए इस वक्त भी कोशिश हो रही है। अच्छा, इस वक्त जो सबसे ज्यादा काम करना है, देखें, इमरान खान साहब को मिलने नहीं दिया जा रहा तो उनकी पार्टी कर क्या रही है, स्टेटमेंट सिर्फ, बस। पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी का लीडर है, पाकिस्तान का सबसे मकबूल रहनुमा है, और उनकी बहन कह रही है, उनके जानने वाले कह रहे हैं, बहुत सारे सोर्सेज बता रहे हैं, और खुद उनकी पार्टी कह रही है जी कि उनकी जान खतरे में है। लेकिन इसके बावजूद कोई शख्स कोई एक्शन लेने को तैयार नहीं है। यानी गंडापुर साहब मिले वजीर दाखिला को, उनकी मदद भी की जरगे के मामले में, फिर स्पेशली गए उनको मिलने के लिए और वहां पे मामला तय किए। ये बड़ी अच्छी बात है, गंडापुर साहब ने लीड ली इस मामले में कि ठीक है जी, आप आए, हम बैठ के मसला हल करते हैं, आप हमारे बंदों को मारे ना, गोली ना चलाएं, 4 बंदे जो है वो जाँ बहक हो गए, रोके इस सिलसिले को। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी प्रेशर बहुत था गंडापुर पे, और उसके बाद जो है गंडापुर साहब ने ये मीटिंग की, मैंडेट लिया, फिर गए जाके उनसे मीटिंग की और मामला तय किया। अब वहां पे जो है वो पश्तून कौमी जरगा होगा, और हुकूमत ने अपनी चीजें रख दी है कि ये चीजें हैं, इनके मुताबिक आप इसको कर लें। उस पर हम कल बात करेंगे जैसे जैसे वो मामला आगे बढ़ेगा। लेकिन क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत कोई अमली तौर पर इकदाम कर रही है, कोई कदम उठा रही है इमरान खान साहब की जबरी तौर पे जो उनको बिल्कुल तनहा कर दिया गया है, इस मामले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई कदम उठा रही है? तो जवाब है नहीं उठा रही। लेकिन यार, रिस्पॉन्सिबिलिटी सबसे ज्यादा अली अमीन गंडापुर साहब की बनती है। वो इसलिए बनती है कि गंडापुर साहब लोगों को लेकर गए थे इस्लामाबाद, इस्लामाबाद में चीजें मिसमैनेज हो गई, और उनके लिए लोग गंडापुर साहब को भी रिस्पॉन्सिबल समझते हैं कि ना वो अपने लोगों से दूर जाते, ना वो अपने काफिले को तनहा छोड़ते, और ना ये सिचुएशन बनती। अब तो मोहसिन नकवी खुलकर दावा कर रहे हैं और सामने आकर दावा कर रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट के सामने खड़े होकर कि जनाब ये तो कभी डी चौक आए ही नहीं, और ये वहां के रिपोर्टर भी कहते हैं डी चौक नहीं आए, ये दूसरी तरफ से गए थे। तो डी चौक गंडापुर साहब वो कहते हैं जी पहुंचे नहीं। अब गंडापुर साहब की रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि सबसे बड़ी जिम्मेदारी उन पर यह आ गई कि उन्होंने आईनी तरमीम को रोकना है, क्योंकि इसको इमरान खान ने रेड लाइन बनाया हुआ था कि किसी सूरत भी आईनी तरमीम नहीं होने देनी। अब आईनी तरमीम रोकने के लिए गंडापुर साहब का रोल सबसे इंपॉर्टेंट होगा, और याद रखिए इस वक्त तक हुकूमत के पास नंबर पूरे नहीं है। मुझे पता है कि बहुत सारे जो हुकूमती अरकान हैं, MNAs, वो खैबर पख्तूनख्वा में चले गए हैं, और खैबर पख्तूनख्वा में पहुंचने के बाद उन्होंने वहां पे प्रोटेक्शन ले ली है, और वो अपने आप को वहां पे उन्होंने अपनी फैमिलीज के साथ रखा हुआ है कि पंजाब में हमारा जितना भी नुकसान हो, हम 25 तारीख के बाद ही पंजाब जाएंगे। जब नया चीफ जस्टिस आ जाएगा तो उससे हम इंसाफ मांगेंगे और पंजाब जाएंगे। काजी साहब से उनको उम्मीद नहीं है। अब बेशतर लोग तो खैबर पख्तूनख्वा पहुंच गए, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? फिर खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट की है कि उनको यहां पे प्रोटेक्शन दी जाए। चंद लोग जो पंजाब में मौजूद हैं, उनमें एक दो के बारे में मैं आपको बता देता हूं। रात को उनके बारे में मेरे पास इत्तला आई कि उनके घरों को घेरा गया है, और नामालूम अफराद जो हैं वो उनके घरों के आसपास पहरा दे रहे हैं कि अगर ये लोग निकल कर कहीं जाने की कोशिश करते हैं तो इनको उठा लिया जाएगा, और अगर ये अपने घर पे ही रहते हैं तो फिर इनको उठाया जाएगा आखिरी टाइम पे, यानी जब बिल्कुल करीब आ जाएगी आईनी तरमीम, तब इनको उठा के मजबूर किया जाएगा कि आईनी तरमीम के हक में वोट डालो। अब अगर लोगों को पहुंचा भी दिया गया ना, तो एक तो रेट बहुत बढ़ गया है। रेट बढ़ते बढ़ते, यानी मैं एक वीलॉग करता हूं तो अगले वीलॉग में जो रिपोर्ट आती है वो उससे भी बढ़ के आती है। पता चल रहा है कि रेट जो है वो तारीखी नौयत का हो गया,
اور اب تو کچھ ایم این اے یہ کلیم کر رہے ہیں کہ 80 کروڑ سے 100 کروڑ تک دیا جا رہا ہے ایک ایم این اے کو اور ایک سینیٹر کو کہ جناب آپ ٹوٹ جائیں اور آ کر آپ آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ ڈال دیں. تو حکومت کی جو اس پہ نئی حکمت عملی ہے وہ میں آپ کے ساتھ بتا دیتا ہوں. ایک تو عوام میں کچھ بددلی بھی ہے, بے چینی بھی ہے, اور وہ اسی لیے ہے کہ جو کچھ بھی اسلام آباد میں ڈی چوک میں ہوا اور جو علی امین گنڈا پور صاحب کے ساتھ ایک مہینے میں 2 مرتبہ ہوا اور انہوں نے 2 مرتبہ پردہ ڈال دیا, جو کچھ بھی ان کے ساتھ ہوا, تو ایسی صورت میں کارکنوں کے اندر ایک بددلی اور بے چینی تو ہے. لیکن آج بہت بڑا امتحان بھی ہے پاکستان تحریک انصاف کا کہ کیا پاکستان تحریک انصاف ساہیوال میں اور ملتان میں بڑا احتجاج کر پائے گی. ان دونوں ڈویژنز کے اندر جو پاکستان تحریک انصاف ہے انہوں نے اناؤنسمنٹ کی ہوئی ہے کہ احتجاج کرنا ہے. اب یہ دونوں ڈویژن میں ایک ایک مبینہ لوٹا میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے ابھی تک یہ سٹیٹمنٹ نہیں دیا, لیکن ان کی پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ 2 بندے ہم سے نکل گئے ہوئے یہ والے, 3 بندے ہیں ٹوٹل لیکن 2 یہ والے ہیں. ان میں ایک ظہور قریشی صاحب ہے جو شاہ محمود قریشی صاحب کے رشتہ دار بھی ہیں, اور ان کے بارے میں پارٹی کہہ رہی ہے جی ہمارا رابطہ نہیں ہوتا ان سے اور وہ قابو نہیں آ رہے. اور دوسرے جو ہیں وہ عثمان چودھری صاحب ہیں جو پہلی مرتبہ ایم این اے بنے اور ساہیوال سے وہ ہے. تو ان دونوں جگہ پہ احتجاج ہو رہا ہے تو کافی پریشر پبلک کا آئے گا, اور ہو سکتا ہے ان دونوں میں سے کوئی پبلک کے ساتھ کھڑا ہو جائے اور وہ یہ کہے کہ نہیں جی میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں اور مجھے آئندہ بھی الیکشن لڑائیں, آئندہ بھی الیکشن جتائیں. کیونکہ دیکھیں عثمان چودھری کو تو یہ کہا گیا کہ اگلی دفعہ تو پی ٹی آئی نے تمہیں ٹکٹ دینا ہی نہیں ہے اور تمہارے چچا کو ٹکٹ ملے گا, تو اس لیے تم ایک ہی دفعہ ایم این اے بنے ہو تو جو تم نے کمانا ہے جو تم نے کرنا ہے وہ کر لو. حالانکہ وہ ٹھیک ٹھاک مالدار آدمی ہے, لیکن مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ ابھی تک وہ پاکستان تحریک انصاف کو کس بات پہ چکر لگوا رہے ہیں. لیکن یہ رسپانسبلٹی جو ساری کی ساری ہوگی نا, ایک تو آج کے دن کا احتجاج طے کرے گا کہ پبلک کہاں کھڑی ہے اور کتنے زوردار طریقے سے نکلتی ہے, اور کیا لوگوں کو جو مایوسی کی باتیں ہو رہی تھی ان سے مایوسی ہوئی ہے یا آج بھی وہ نکلتے ہیں. دوسرا, عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے جو تشویشناک خبریں پاکستان تحریک انصاف بتا رہی ہے اس میں لوگوں میں بھی ایک بے چینی پیدا ہو رہی ہے, تو اس کے رد عمل کے طور پہ بھی لوگ نکل سکتے ہیں, باہر آ سکتے ہیں. ایک آدمی جو کوشش کر رہا تھا کہ عمران خان صاحب سے ملاقات ہو جائے, ان کا نام تھا انتظار حسین پنجو تھا, اور وہ آدمی پورا زور لگا کر کوشش کر رہا تھا. میری ان کے اغوا ہونے سے ایک دن پہلے بات ہوئی اور وہ زیادہ ٹائم یہی بات کرتے رہے کہ عمران خان کو ملیں گے تو سمجھ آئے گی, عمران خان کو ملیں گے تو وہ بتائیں گے. جو اس سے پہلے انہوں نے بتایا تھا میں نے کیٹیگوریکلی اپنی پارٹی کو بتا دیا تھا, لیکن ہم عمران خان صاحب سے ملنے کا ویٹ کر رہے ہیں, اور وہ پوری کوشش کر رہے تھے تو انہیں اغوا کر دیا گیا. اب وہ لاپتہ ہیں جبری طور پہ, ان کا پتہ ہی کوئی نہیں. پولیس نے اپنی مدعیت میں مقدمہ درج کر دیا ہے, اور وکلا جو ہے وہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بیٹھے ہوئے ہیں, ایک کے بعد ایک وکیل اٹھایا جاتا ہے اور وکلا اس کے اوپر توجہ ہی نہیں دیتے. اچھا, یہ جو ہے نا وکیل اپنی طاقت کو کم کر رہے ہیں, اپنی کمزوری جو ہے اس کو میدان میں رکھ رہے ہیں کہ جو مرضی آئے ان کے ساتھ جو مرضی کرے. کیونکہ ابھی ایک خاص جماعت کے وکلا کو مار پڑ رہی ہے, کل دوسری جماعت کے پڑے گی, پرسوں تیسری سوچ والوں کو پڑے گی, تو اس طرح ہی اکیلے ہو کر مار کھائیں گے. گنڈا پور کی ذمہ داری بہت بڑھ جاتی ہے کیونکہ یہ سارا ملبہ ان پر پڑتا ہے, اور انہیں اب اس ساری صورتحال میں فرنٹ فٹ پہ آنا پڑے گا. انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دیا تھا گنڈا پور نے کہ جناب میں دوبارہ آؤں گا اور میں پھر آؤں گا, تو آئین کے اوپر حملہ روکنا ہے اور عدلیہ کے اوپر اٹیک روکنا ہے, عدلیہ کو ان کے کنٹرول میں نہیں جانے دینا. تو یہ 2 چیزیں کرنے کے لیے گنڈا پور صاحب کو شاید اگر عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں بھی ہوتی تو دوبارہ ڈی چوک اسلام آباد جانا پڑے گا آئینی ترمیم کو روکنے کے لیے. اب ایک اور خبر جو میں نے آپ کو شروع میں کہا تھا کہ میں آپ کو ضرور بتاؤں گا, ذرا یہ آپ اپنے سامنے رکھ لیں کہ حکومت نے دعویٰ کیا کہ 5 پاور پلانٹس جو ہیں وہ بند کر دیے گئے ہیں اور اس سے 411 ارب روپے بچ جائیں گے. تو جناب یہ چٹا جھوٹ ہے. معاملہ یہ ہے کہ یہ پلانٹ بہت پرانے تھے, ان میں زیادہ پلانٹ جو ہیں وہ 1994 میں جو پالیسی بنی تھی اس کے تحت لگائے گئے تھے. کوئی ایک آدھا پلانٹ ایسا ہے جو 2001 کی جو پالیسی بنی تھی اس میں لگایا گیا تھا. تو یہ ٹوٹل 5 پلانٹ ہے. تو ان 5 پلانٹوں کے بارے میں کہتے ہیں جی 411 ارب روپے بچیں گے, تو جھوٹ بولتے ہیں. یہ 70 سے 80 ارب روپے کی سالانہ بچت پاکستان کو ہوگی, جو کیپیسٹی پیمنٹ کا 2% بنتا ہے. یعنی پاکستانیوں کو اگر 100 روپے آ رہا تھا نا تو 98 روپے آئے گا, اور وہ بھی 98 روپے کہاں آئے گا, یہ کوئی اور ٹیکس لگا دیں گے آپ کے اوپر. تو عوام کو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہونے جا رہا. یہ جو کہہ رہے ہیں نا بجلی سستی کریں گے, کوئی ٹائم لائن نہیں دے رہی ہے. یہ سب جھوٹ بول رہے ہیں کیونکہ انہوں نے مہنگے منصوبے لگائے ہیں. اور میں آپ کو ایک اور چیز بتاتا ہوں, یہ کہہ رہے ہیں نا ہم نے یہ 5 پلانٹ بند کر دیے ہیں اور یہ ہماری بہت بڑی کامیابی ہے. تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ یہ جو 5 پلانٹ ہے یہ ویسے ہی بند ہو رہے تھے, ان کا ٹائم ہی پورا ہو گیا تھا, بلکہ ان کو ایکسٹینشن بھی دی گئی تھی.
ان میں سے کچھ ایسے ہیں جن کو ایکسٹینشن بھی دی گئی تھی اور کچھ کو حال ہی میں ایکسٹینشن دی گئی ہے. یہ جھوٹ بولتے ہیں آپ کے ساتھ. اور یہ پلانٹ ویسے ہی بند ہو رہے تھے. اب ان پلانٹوں کو پیسہ کتنا دیا ہے, صرف ایک پلانٹ کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا نا تو آپ کی طبیعت ہری ہو جائے گی, آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ آپ کے ساتھ ہوا کیا. ہپکو والا جو پلانٹ ہے جو آپ کہہ رہے ہیں جی بند ہو گیا, اس کو پچھلے 1 سال میں اس نے 1 یونٹ بجلی بھی پیدا نہیں کی. ہپکو پاور پلانٹ نے, اور میں اسپیشل تھینکس ٹو عامر متین صاحب, سینئر جرنلسٹ ہیں, انہوں نے یہ تحقیق پہلے کی ہے اور ان کو ان کا کریڈٹ دینا چاہیے. انہوں نے اس کا آغاز کیا تھا, پھر میں نے اس کو بعد میں اسٹڈی کیا اور یہ ان کی خبر ہے. ہپکو نے پچھلے 1 سال میں 1 یونٹ بھی بجلی پیدا نہیں کی اور قوم سے انہوں نے لیے ہیں 24 ارب روپیہ 1 سال میں. اور پچھلے 10 سال میں بہت تھوڑی بجلی پیدا کر کے انہوں نے جو کیپیسٹی پیمنٹوں کی بد میں پیسہ لیا ہے وہ 205 ارب روپے انہوں نے لیے پاکستانیوں سے. 205 ارب روپے اتنا انہوں نے لوٹا اس ملک کو. اب یہ احسان جتا رہے ہیں جب ان کا ٹائم ختم ہو گیا. ان کا ٹائم ختم ہو گیا تو بند کر کے اب یہ ناچ رہے ہیں, چھلانگے مارنے کے, جناب انہوں نے بہت بڑی کامیابی کی ہے. اس میں جو لال پیر پلانٹ ہے نا یہ بھی بہت پیسہ کما گیا. اس کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ اس میں خواجہ آصف صاحب کے بھی کوئی شیئر بتائے جاتے ہیں کہ اس کے اندر موجود ہے. بہرحال یہ جو لال پیر پلانٹ ہے یہ 1997 میں آیا تھا اور اس کو 2003 میں لائسنس ملا تھا اور 1994 کے حساب سے اس کو جو ہے وہ بنایا گیا تھا. جو بیوروکریٹ ہے نا وہ کوئی نہ کوئی گیم ڈال دیتے ہیں. 2019 میں اس کا معاہدہ ختم ہونا تھا لیکن اسے 2029 تک کے لیے توسیع دے دی گئی اور اب کہہ رہے ہیں جی ہم اس کو ختم کر رہے ہیں. اور بھئی اس کو تو 2019 میں ختم ہونا تھا, اب 2024 میں ختم کر کے آپ قوم کے اوپر احسان جتلا رہے ہیں. ان میں کوئی پلانٹ ایسا ہے جو سال میں 14 دن چلا, کوئی ایسا ہے جو 10 دن چلا, کوئی 10% والا ہے, کوئی 30% والا ہے, میکسیمم 40% تک ہے. تو ان پلانٹوں نے پاکستانیوں کا خون نچوڑ دیا. اب جناب علی ان کے بند ہونے کا ٹائم آ گیا تھا اور اب یہ کام ہی نہیں کر پا رہے تھے. ایک پلانٹ تو ایسا ہے پورے پچھلے سال میں 1 یونٹ بجلی نہیں بنائی. کیوں نہیں بنائی؟ بنا ہی نہیں پا رہا. لہٰذا اب یہ پلانٹ بند ہونے کا ٹائم تھا تو قوم کے اوپر احسان نہ چڑھائیں. آپ نے جو پلانٹ لگائے تھے نا 2013 سے 2015 والی پالیسی میں, یہ جو 2015 کے آس پاس نواز شریف نے اور شہباز شریف نے پلانٹ لگائے تھے, 80% سے زیادہ بوجھ ان پلانٹس کا ہے پاکستان کے اوپر. جو زیادہ بوجھ ہے وہ ان پلانٹس کا ہے. ہم 2100 ارب سے زائد کا کیپیسٹی پیمنٹ دے رہے ہیں ان پلانٹس کو. تو یہ زیادتی پاکستان کے ساتھ ہوئی ہے اور یہ جھوٹ بول رہے ہیں معیشت کے حوالے سے, اور بہت سارے جھوٹے دعوے ہیں ان کے, ایک ایک کر کے میں آپ کو بتاؤں گا. لیکن سچویشن آپ کے سامنے ہے. آئینی ترمیم کو روکنے کی سب سے بڑی رسپانسبلٹی عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوتی تو علی امین گنڈا پور کی ہے, اور دوسرا عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے پاکستان تحریک انصاف کی کوششیں بہت کمزور ہیں. حالانکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی جان خطرے میں ہے. اب تک کے لیے اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.